Assalamu alaikum everyone, welcome back to my YouTube channel, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फज़ल करम से आप लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का करम। और हमारे पास मुसलसल 3-4 दिनों से बारिश हो रही है और हमें ग्रोसरी के लिए भी जाना था और हम सोच रहे थे कि बारिश रुके तो हम लोग जाएं, लेकिन बारिश मुसलसल 4 दिन थी, तो इसीलिए फिर हम लोगों ने यही प्लान बनाया कि हम लोग ग्रोसरी करने जाएंगे, क्योंकि हमें फ्रूट वगैरह चाहिए था और कुछ बहुत ज़रूरी चीज़ें चाहिए थी कि इसकी वजह से हमें फिर रेन में ही निकलना पड़ा। और यहाँ पे हम लोग आ गए हैं कॉस्टको पे। अच्छा, कॉस्टको ऐसा स्टोर है कि जहाँ जब भी आप आओगे और जिस वक्त भी आप आओगे ना, और आपको पार्किंग फुल मिलेगी और आपको वेट करना पड़ेगा। जब भी हम आते हैं यहाँ पे ऐसा ही होता है। आप लोग सुनाएं, आपका रमज़ान कैसा गुज़र रहा है, आखिरी अशरा चल रहा है और कैसी जा रही हैं आपकी नमाज़ें, दुआएं और इबादतें। अल्लाह पाक हम सब की इबादत को कबूल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। प्लीज़ आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, मुझे अपनी दुआ में याद रखा करें, और स्पेशली हमारे फ़लस्तीन के बहन भाइयों को, कश्मीर के बहन भाइयों को और यमन के बहन भाइयों को, जो भी हमारे मज़लूम बहन भाई हैं, उन सबको अपनी दुआ में याद रखा करें। अल्लाह पाक उनके लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन। कॉस्को पे मैं देख रही थी, इतने मज़े की चीज़ें आई हुई थी और फ़िलहाल वो मुझे चाहिए नहीं थी, मेरे पास हर चीज़ थी, लेकिन मेरी जो पसंद की थी, मतलब जो मैंने अपने जहन में सोची हुई हैं कि मैं आने वाले टाइम में ये चीज़ें लूँगी, तो वो सारी चीज़ें आई हुई थी। तो अब वो अभी मैंने लेनी नहीं थी, क्योंकि मैं पाकिस्तान की तैयारी कर रही हूँ, पाकिस्तान जाना है। आप लोग सुनाएं, आपकी ईद की तैयारियां कहाँ तक पहुँची हैं? और ईद के मज़े तो पाकिस्तान में होते हैं, यहाँ तो ईद का बिल्कुल मज़ा नहीं आता। और यहाँ एक दिन की ही ईद होती है और वो भी पता ही नहीं चलता, और वो मज़ा नहीं होता जो पाकिस्तान वाला होता है। बस ये फैमिली गेट टुगेदर होता है और जिसमें बंदा बैठ के साथ में डिनर कर लेता है। यहाँ पे ये मैं ऑर्गेनिक रोटी देख रही थी, ये मैंने यूज़ की है, मैंने इससे पूड़ियाँ बनाई थी। और अगर आपके पास टाइम ना हो तो उस चीज़ को देखा जाए तो उसके लिए अच्छा है, लेकिन अगर आप घर में पूड़ियाँ बनाते हो और या आप इससे पूड़ियाँ बनाते हो तो बहुत सारा फ़र्क है, टेस्ट में बहुत फ़र्क आता है। जो घर की पूड़ी होती है ना, उसका ज़्यादा अच्छा टेस्ट होता है। लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है और बहुत सारे लोग आपने इनवाइट किए हुए हैं, तो उस चीज़ को देखा जाए तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। रमज़ान में हम लोग बहुत कम निकलते हैं शॉपिंग के लिए, और ग्रोसरी के लिए तो ज़ाहिर सी बात है निकलना पड़ता है, लेकिन शॉपिंग के लिए हम लोग नहीं निकलते थे। लेकिन इस मरतबा पाकिस्तान जाना था तो बहुत मतलब हम लोगों ने शॉपिंग की, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ का वेदर बहुत अच्छा था, तो जिसकी वजह से हमें नहीं पता चला। अच्छा, ये जो है ना, ये बाइट्स मैंने ली थी, इमली की बाइट्स, बहुत मज़े की थी, खट्टी मीठी और स्पाइसी भी थी। यहाँ हम निकल चुके थे और फिर हम लोग इंडियन ग्रोसरी पे भी गए थे, वहाँ से भी मैंने ग्रोसरी की। यहाँ पे मैंने राइस लिए, 1 कटोरा मैंने लिया था, लेकिन उससे मैंने कम राइस लिए, वो भी मैंने आपको दिखाने के लिए लिए। चावलों को मैंने वॉश करके हाफ़ आवर के लिए भिगो के रख दिया था, और ये मेरे पास लेफ़्ट ओवर सालन बचा हुआ था, तो मैंने सोचा कि इसको भी यूज़ किया जाए। और ये मैंने इंस्टेंट पॉट में बनाऊंगी, और अगर आप इंस्टेंट पॉट में बना रहे होते हो, आप साथ में और बहुत से काम कर लेते हो। और मैंने ऑयल लिया, ऑयल आप बहुत कम लेंगे। इसमें मैंने ऑनियन को ऐड कर दिया है, हल्का सा इसको पकाएंगे, और फिर इसमें मैं जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर दूँगी, इसको मिक्स करूँगी, और हल्का सा पकाने के बाद इसमें मैं क्यूमिन सीड और ब्लैक पेपर को इसमें ऐड कर दूँगी, और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब जो मेरे पास लेफ़्ट ओवर सालन था वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी, और इसमें भी ऑलरेडी ऑयल था, तो इसके लिए भी मैंने कम यूज़ किया। और वैसे भी मैं अगर इसमें राइस बनाऊं तो मैं कम ही ऑयल यूज़ करती हूँ। अगर थोड़ा सा भी आपका ऑयल ज़्यादा हो जाएगा तो आपके राइस उस तरह नहीं बनेंगे। तो इसमें मैंने क्रश चिली, सॉल्ट और ग्रीन चिली को ऐड कर दिया। आलू बुखारा भी मैंने इसमें ऐड किया है, और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
پھر میں اس میں 1 کٹورا فل بھر کے پانی کا ڈالوں گی. اور رائس کا میں نے آپ کو پہلے دکھا دیا تھا کہ رائس میں نے کٹورے میں سے کتنے کم لیے ہیں. مطلب جتنے رائس ہوں گے اس سے ½ کپ اوپر ہم لوگ پانی کا ایڈ کر دیں گے. اور ہر کسی کا طریقہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. کوئی جتنا رائس لیتا ہے اتنا ہی پانی لیتا ہے، کیونکہ اس میں جو رائس بنتے ہیں وہ اسٹیم کے ساتھ بنتے ہیں. پہلے جو میں نے مسالہ وغیرہ بنایا تھا وہ میں نے سوتے کا موڈ لگا دیا تھا اور اس پہ میں نے اس کو سارا کوک کیا تھا. جب میرا مسالہ ریڈی ہو چکا تھا تو پھر میں نے سوتے کو کینسل کیا اور اس کے بعد میں نے اس کو لیڈ کو کور کر کے رکھ دیا اور رائس کا بٹن پریس کر کے اس کو سٹارٹ کر دیا تھا. جب اس کا پریشر ڈاؤن ہو جائے گا تو پھر اس کی ہم لیڈ کو اوپن کر دیں گے. اور یہ دیکھیں میرے رائس بالکل ریڈی ہو چکے ہیں اور بہت ہی اچھے اس میں رائس بنتے ہیں. اور اس کا بینیفٹ یہ بھی ہے کہ آپ رائس کو ڈال کے سب کچھ ایک ساتھ میں آپ ڈال دیتے ہو. پانی گرم ہونے کا بھی ویٹ نہیں کرنا پڑتا اور ہر چیز ساتھ میں ڈال کے آپ اس کو کور کر کے رکھ دیتے ہو. چلتے ہیں اب نیکسٹ ریسیپی کی طرف. یہ میں قیمہ آلو بنا رہی تھی جو ڈبل سٹائل ہوتے ہیں. جو گھر میں ہم قیمہ آلو بناتے ہیں تو وہ ہم لوگ بھنا ہوا قیمہ بناتے ہیں جو کہ ڈرائی ہوتا ہے. جو ڈھابے والا ملتا ہے وہ شوربے والا ہوتا ہے. میں نے 1 kg قیمہ لے لیا تھا اور اس میں آپ کی مرضی ہے، آپ اس میں زیادہ آنین ڈالنے پڑتے ہیں. وہ لوگ جتنا قیمہ لیتے ہیں اتنا ہی آنین ڈالتے ہیں اور میں نے اس میں 3 آنین ڈالے تھے اور جنجر گارلک کا پیسٹ ڈال دیا تھا اور اس کو بوائل کر دیا تھا. جب پیاز گل جائیں تو پھر اس میں ریڈ چلی پاؤڈر اور ہلدی ڈالوں گی اور اس کو اچھی طرح سے مکس کر لوں گی. جب اس کا پانی ڈرائی ہو جائے گا تو میں اس میں 1 کپ آئل کو ایڈ کر دوں گی. آپ گھی بھی ایڈ کر سکتے ہیں، آپ آئل بھی ایڈ. میں نے اس میں آئل ایڈ کیا ہے. اس کو تھوڑا بھونا میں نے اور پھر اس میں نے ٹماٹر کا پیسٹ میں نے اس میں ایڈ کر دیا. جب اس میں پانی ڈرائی ہو جائے گا اور آئل اس کا نظر آنے لگے گا تو پھر میں اس میں ایڈ کروں گی یوگرٹ کو. یوگرٹ کو ایڈ کر کے اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے اور اس کو اچھی طرح سے بھونیں گے. اس میں اب میں اس میں کیومن سیڈز ڈالوں گی اور اس میں نے ڈرائی کوریانڈر ڈالا ہے اور بلیک پیپر میں اس میں ایڈ کر دوں گی اور آخر پہ میں اس میں گرم مسالہ ڈالوں گی. یہاں پہ اب میں اس میں آلو کو ایڈ کر دوں گی اور آپ کی اپنی مرضی آپ کتنے آلو ایڈ کرو گے. اگر آپ 1 kg قیمہ لے رہے ہو تو آپ ½ kg آلو ایڈ کر دو، جتنی آپ کی مرضی. اور میں 7 سے 8 منٹ آلو اور قیمے کو ایک ساتھ میں بھونوں گی اور پھر میں اس میں 1½ کپ پانی ڈال دوں گی اور یہ میں نے ثابت ہری مرچ اس میں ایڈ کی ہیں. اور اگر آپ کو مطلب بھنا ہوا قیمہ بنانا ہے تو آپ اس کو اسٹیم پہ پکا سکتے ہیں. آپ اس میں پانی ایڈ نہ کریں اور آپ اس کو اسٹیم پہ رکھتے ہیں. لیکن مجھے اس میں گریوی چاہیے تھی تو اسی لیے میں نے اس میں پانی ایڈ کیا. اب میں نے اس میں گرم مسالے کو ایڈ کیا اور میں نے اس میں کیومن پاؤڈر ایڈ کر دیا ہے اور میں نے اس میں فریش کوریانڈر ایڈ کیا ہے اور کٹی ہوئی گرین چلی میں نے اس میں ایڈ کی ہے. یہاں پہ ہم اس کو کور کر کے رکھ دیں گے اور یہاں پہ ہمارا قیمہ ریڈی ہو چکا ہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں پاکستان سے بہت سے ڈریسز لے کے آئی ہوں لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا پہنوں. اب میں نے یہ نکالا ہے MTJ کا. میں یہ ڈریس لے کے آئی تھی، مجھے یہ بہت اچھا لگا تھا ڈریس. اور لاسٹ ایئر میں گئی تھی پاکستان، میری سسٹر بھی آئی ہوئی تھی اسپین سے. ہم دونوں بہنوں نے ایک جیسے ڈریس لیے تھے لیکن ابھی بھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں یہ پہنوں یا نہ پہنوں. ابھی دیکھتے ہیں کہ میں کیا پہنتی ہوں، لیکن یہ میں نے سلیکٹ کیا ہے. اور اس کے ساتھ میں نے جویلری بھی بہت خوبصورت لی تھی اور یہ دیکھیں یہ میں نے جویلری لی تھی. آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.